अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हम अपनी सेल्फ स्टीम को किस तरह हाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर 6 पिलर ऑफ सेल्फ स्टीम एक बुक की मैं आपके सामने समरी रखूंगा। इस बुक को डॉक्टर नथानियल ब्रैंडन ने लिखा है। ये बुक 1994 में पब्लिश की गई और ये डॉक्टर नथानियल ब्रैंडन की सेल्फ स्टीम पर 14th बुक है। दोस्तों ये बुक हर ऐसे शख्स के लिए जरूरी है जिसे लगता है कि उसके अंदर लोगों का सामना करने की सलाहियत नहीं, या वो शख्स जिसे लगता है अगर उसे क्राउड के सामने बोलना पड़े तो वो बोल नहीं पाएगा, या ऐसा शख्स जिसे लगता है न्यू फ्रेंड्स बनाना उसके लिए मुश्किल है, और इसी तरह के दीगर सिनेरियोज जिसका एक अनकॉन्फिडेंट पर्सन को सामना करना पड़ता है। दोस्तों इस बुक के अंदर डॉक्टर नथानियल ब्रैंडन ने अपने 50 इयर्स का एक्सपीरियंस शेयर किया है और इस बुक के अंदर उन्होंने अपने आप को कॉन्फिडेंट बनाने के 6 मेथड्स बताए हैं और ये भी एक्सप्लेन किया है कि कॉन्फिडेंस होता क्या है और हमारी लाइफ के अंदर इसकी हमें जरूरत क्यों है। तो चले दोस्तों हम इस बुक की समरी देखते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इस तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों जो फर्स्ट मेथड है द प्रैक्टिस ऑफ लिविंग कॉन्शियसली। दोस्तों इस कंडीशन के अंदर होता इस तरह है, जब आप स्टडी करने बैठते हैं तो आपका ख्याल घर के किसी काम के बारे में होता है और इसी तरह जब आप घर का काम कर रहे होते हैं तो आपके जहन में स्टडी का ख्याल चल रहा होता है, और इसी तरह जब हम स्टडी करने बैठते हैं तो साथ मोबाइल पर सोशल एप्स चलाना शुरू कर देते हैं, या हम खाना खाने बैठते हैं तो साथ मोबाइल यूज करना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों हम जब रोजाना इस तरह के अनकॉन्शियस कामों की प्रैक्टिस करते रहते हैं तो ये मुमकिन नहीं कि जरूरत पड़ने पर हम किसी एक काम पर अच्छी तरह फोकस कर पाएं, और जब हम किसी एक काम पर अच्छी तरह फोकस नहीं करेंगे तो हम वो काम भी अच्छी तरह नहीं कर पाएंगे, और जब हमसे कोई काम अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा तो हमारा दिल उस काम से बेजार होना शुरू हो जाएगा और इस तरह से हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस भी कम होता जाएगा। कॉन्फिडेंस कम होने की वजह ये है, जब हम उस काम को अच्छी तरह परफॉर्म नहीं कर पाएंगे तो हमारे दिमाग में एक बात बैठ जाएगी कि मैं इस काम को अच्छी तरह सरअंजाम नहीं दे सकता। तो इसलिए दोस्तों जरूरी है कि हम जो काम भी करें उसे कॉन्शियसली करें। अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आपकी सारी तवज्जो उस काम पर होनी चाहिए। अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो आपका सारा फोकस सिर्फ और सिर्फ स्टडी पर ही होना चाहिए। जब आप अपने काम मुकम्मल फोकस के साथ करेंगे तो ना सिर्फ आपके काम अच्छे होंगे बल्कि आपके अंदर उस काम की वजह से कॉन्फिडेंस भी आएगा। आपके जहन में यह ख्याल पैदा होगा कि आप कुछ करने के काबिल हैं। दोस्तों अक्सर हमने सोसाइटी में लोगों को देखा है कि वो कहते हैं अगर मैं मुकम्मल दिमाग लगाकर ये काम करूं तो मैं इस काम को बहुत अच्छे से कर लूंगा, लेकिन उनसे काम मुकम्मल फोकस के साथ नहीं हो पाता। दोस्तों जो सेकंड मेथड है द प्रैक्टिस ऑफ सेल्फ एक्सेप्टेंस। हमारी सोसाइटी के अंदर एक बहुत बड़ा मसला है कि लोग जिस तरह होते हैं वो अपने आप को उस तरह कबूल नहीं करते। लोग टीवी और मोबाइल पर सेलिब्रिटी और एक्टर्स को देखते हैं और उन्हें अपनी जिंदगी बहुत सिंपल लगती है। इवन कि हमारी सोसाइटी के लोग अपनी बॉडी के कलर को भी एक्सेप्ट नहीं करते और उनका दिल करता है कि उनका कलर भी किसी सेलिब्रिटी और एक्टर की तरह फेयर और व्हाइट हो जाए। और इसी तरह आपने देखा होगा कुछ लोग अपनी छोटी हाइट की वजह से बहुत ज्यादा परेशान होते हैं क्योंकि मूवीज और मोबाइल्स के अंदर एक्टर्स और हीरोज को लंबी हाइट का दिखाया जाता है। तो दोस्तों ऐसे ख्यालात रखने वाले लोग लो सेल्फ स्टीम रखते हैं। तो दोस्तों आर्थर कहते हैं अगर एक शख्स का वेट बहुत ज्यादा है और वो ये भी जानता है अगर वो एक्सरसाइज करे तो उससे वो अपना वेट लूज कर सकता है, लेकिन इसके बावजूद वो कोशिश नहीं करता क्योंकि कोशिश करना उसके लिए एक मुश्किल अमल है, तो ऑर्थर कहते हैं आप उन चीजों को एक्सेप्ट कर लें जिन्हें आप चेंज नहीं कर सकते, और ऐसी चीजें जिन्हें आप अपनी लाइफ के अंदर चेंज करना चाहते हैं उनको चेंज करने का पुख्ता इरादा कर लें। हमारी जिंदगी के अंदर 2 तरह की चीजें होती हैं, फर्स्ट चेंजेबल जैसे हमारी सोच और हमारा वेट, और सेकंड अनचेंजेबल जिन्हें हम तब्दील नहीं कर सकते जैसे लोगों के हमारे बारे में ख्यालात और जेनेटिक जो कि हमें विरासती तौर पर मिलती है। तो दोस्तों आर्थर हमें ये एडवाइस दे रहे हैं कि जिन चीजों को हम चेंज कर सकते हैं उनके लिए हमें कोशिश करनी चाहिए, और ऐसी चीजें जिन्हें हम अपनी लाइफ के अंदर चेंज नहीं कर सकते उन पर हमें हरगिज अफसोस और नदामत का इजहार नहीं करना चाहिए। दोस्तों थर्ड मेथड है द प्रैक्टिस ऑफ सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपने अपनी नाकामी या कामयाबी की जिम्मेदारी अपनी जात पर लेनी है। पेपर में अगर आप फेल हो जाते हैं तो ये बिल्कुल ना कहें कि क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस से आया था, या अगर आप कोई काम करना शुरू करते हैं तो उसमें आप कामयाब नहीं हो पाते तो ये हरगिज ना कहें कि अगर मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट करती तो मैं जरूर कामयाब होता।
تو دوستوں آرتھر کہتے ہیں جو اپنی ناکامیوں کا الزام دوسرے لوگوں پر لگاتے ہیں وہ لوگ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر سے ویکنس کو تلاش کریں۔ ایسے لوگ جو اپنی ناکامی کا الزام دوسرے لوگوں کو دے دیتے ہیں اور اپنے آپ کو اس طرح سے سیٹسفائیڈ کرتے ہیں اور اپنے برین کو یہ سمجھاتے ہیں کہ ان کی ناکامی کی وجہ وہ خود نہیں ہے بلکہ ان کی ناکامی کی وجہ کوئی اور ہے، ایسے لوگوں کی لو سیلف اسٹیم ہوتی ہے اور ایسے لوگ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو پاتے۔ اسی طرح دوستوں ایسے لوگ جو اپنی ناکامی کی رسپانسبلٹی اپنی ذات پر لیتے ہیں وہ اپنے حالات کو بھی بدل لیتے ہیں۔ تو آرتھر ہمیں اس میتھڈ کے اندر ایڈوائز کر رہا ہے اگر آپ زندگی میں کبھی ناکام ہو جاتے ہیں تو اس کا الزام کسی دوسرے شخص پر نہ دیں بلکہ اس ناکامی کی وجہ اپنی ذات کے اندر تلاش کریں۔ دوستو جو فورتھ میتھڈ ہے دی پریکٹس آف سیلف اسرٹیونیس۔ دوستو سیلف اسرٹیونیس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے دب کر نہیں رہنا، مینس کہ آپ نے ٹال مٹول سے کام نہیں لینا۔ جس طرح سے آپ کسی کام کو فیل کرتے ہیں اسی طرح دوسروں کو شو کرنا ہے۔ فار ایگزامپل آپ اور آپ کا ایک دوست جو مل کر کھانا کھانے جاتے ہیں لیکن مہمان نوازی کے طور پر فرسٹ ٹائم آپ کھانے کے پیسے پے کر دیتے ہیں، لیکن جب دوسری بار آپ باہر کھانا کھانے جائیں گے تو تب بھی آپ کا دوست آپ سے ٹال مٹول سے کام لے گا اور یہی عمل آپ کا دوست آپ سے بار بار کرتا رہے۔ اگر آپ کی پاکٹ منی اچھی ہے تب آپ کو کچھ فیل نہیں ہوگا اور اگر آپ کی پاکٹ منی کم ہے تو آپ اپنے دوست کے اس عمل کی وجہ سے پریشان ہو جائیں گے۔ تو اس وقت آپ کے پاس دو طرح کی آپشنز ہیں، ایک تو آپ خاموشی کا رستہ اختیار کریں کیونکہ اگر آپ اسے کوئی بات کریں گے اس سے آپ کی دوستی ٹوٹ جائے گی اور دل ہی دل میں اسے برا جانتے رہیں، اور اس طرح کے رویے کو پیسیمسٹک ایٹیٹیوڈ کہتے ہیں۔ یا جب آپ کا دوست آپ کو دوبارہ کھانا کھانے کے لیے کہے تو آپ اسے غصے سے کہیں کہ ہر بار مجھے ہی کھانے کے پیسے دینے پڑتے ہیں اور آپ اپنی دوستی کو ختم کر دیں، اور اس طرح کے رویے کو ہم اگریسو ایٹیٹیوڈ کہتے ہیں۔ دوستو ہمارا مذہب اسلام ان دونوں رویوں کی اجازت نہیں دیتا، تو دوستو آپ نے اپنے دوست کے لیے assertive attitude یوز کرنا ہے، اور اس ایٹیٹیوڈ کو یوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پولائٹلی اپنے فرینڈ کو بتا دیں گے کہ میری پاکٹ منی اس کھانے کو افورڈ نہیں کر سکتی اور میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ ہم دونوں کی دوستی ٹوٹ جائے۔ مینس کہ آپ جو کچھ اپنے دل کے اندر فیل کر رہے ہیں وہ آپ نے پولائٹلی اور ریسپیکٹڈ وے کے ساتھ اپنے دوست کو بتانا ہے۔ دوستو اس میتھڈ کے اندر ہمیں آرتھر نے ایڈوائس دی ہے کہ جو بات آپ کے دل کے اندر ہے اسے آپ دوسرے شخص تک پولائٹلی اور ریسپیکٹڈ وے کے ساتھ ٹرانسفر کر دیں۔ دوستو جو ففتھ میتھڈ ہے دی پریکٹس آف لیونگ پرپسلی۔ آپ کا اپنی لائف کے اندر کوئی نہ کوئی ایم یا گول ضرور ہونا چاہیے، اس سے آپ کو ڈپریشن نہیں ہوگا اور آپ کو یہ لگے گا کہ آپ کی لائف رک نہیں گئی۔ اسی طرح آپ نے سوسائٹی میں کچھ لوگوں کو دیکھا ہوگا جو 7 سے 8 گھنٹے جاب کرتے ہیں اور گھر آنے کے بعد کھانا کھاتے ہیں اور ٹی وی دیکھتے ہیں اور رات کو سو جاتے ہیں۔ ان کی لائف کے اندر ان کا کوئی ایم یا گول نہیں ہوتا، مینس کہ وہ اپنی زندگی کو بھیڑ اور بکریوں کی طرح گزار رہے ہوتے ہیں۔ اور ایک وقت اس طرح کا آتا ہے کہ ایسے شخص اپنے آپ کو زندگی میں دوسروں سے بہت پیچھے محسوس کرتے ہیں، اور جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے پیچھے محسوس کرتے ہیں ان کو اپنی لائف کے اندر ڈپریشن اور خالی پن سا محسوس ہوتا ہے، اور ایسا ایک بے مقصد زندگی گزارنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اس میتھڈ کے اندر آرتھر ہمیں یہ ایڈوائز دے رہے ہیں آپ جس حال کے اندر زندگی جی رہے ہیں اس سے بہتر کرنے کے لیے ایک گول یا ایم ضرور رکھیں اور اس کے لیے کوشش کرتے رہیں۔ دوستو جو 6 میتھڈ ہے دی پریکٹس آف سیلف انٹیگریٹی۔ سیلف انٹیگریٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اپنے اصول و قوانین پر ڈٹ جانا۔ آپ کی اپنی لائف کے اندر کچھ نہ کچھ رولز اور ویلیوز ضرور ہونی چاہیے جن پر آپ اپنی لائف کے اندر کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ فار ایگزامپل آپ کبھی بھی حرام کا پیسہ نہیں کمائیں گے، یا آپ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولیں گے، یا آپ کوشش کریں گے کہ آپ سے کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچے، یا کسی کی غیبت نہیں کریں گے۔ تو سیلف انٹیگریٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو اصول اور قوانین ہیں آپ اس پر عمل کرنے والے بھی ہوں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کہہ کچھ رہے ہوں اور عمل کچھ اور کر رہے ہوں۔ جیسے ہم نے سوسائٹی کے اندر دیکھا ہے کچھ والدین اپنے بچوں کو سگریٹ پینے سے منع کرتے ہیں لیکن وہ روزانہ ایک پورا باکس سگریٹ کا پی جاتے ہیں، اور اسی طرح کچھ لوگ کہتے ہیں میں غیبت نہیں کرتا، لیکن جیسے ہی وہ کسی دوسرے شخص کے ساتھ جا کر بیٹھتے ہیں تو وہ آپ کی باتیں اسے بتانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آرتھر کہتے ہیں اپنے رولز اور ویلیوز کو بنانا اور ان پر اچھی طرح سے عمل کرنا آپ کے کردار کی مضبوطی کو ظاہر کرتا ہے، اور ایسے لوگوں پر سوسائٹی بھی اعتماد کرتی ہے۔ جی دوستو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں تاکہ ایک اچھا پیغام آپ کے دوستوں تک بھی پہنچ سکے۔